हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सरफराज और आपका स्वागत है स्मार्ट गोल्ड चैनल पर। गाइज, आज हम बात करेंगे हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी के बारे में। और बहुत से इन्वेस्टर्स की ये कन्फ्यूज़न होती है कि एसएफआईओ क्या है, उसमें क्या केस चल रहा है, क्या अब तक हो रहा है। तो गाइज, आज हम इसी के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप मत करिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह के जेन्युइन कंटेंट रेगुलरली बेस पर मिलते रहते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी की। हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी में जो चीज़ें चल रही हैं वो आपके सामने मौजूद हैं। हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी की पूरी टीम आपके पेमेंट के लिए लगी हुई है। सारे इन्वेस्टर्स के लिए पूरी टीम कोशिश कर रही है, लेकिन अभी तक वो काम नहीं हो पाया है, जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। तो इस वजह से ये सारे मामले चल रहे हैं। इन्वेस्टर्स का ये कहना है कि कब ये मामला पूरा होगा, कब हमारा पेमेंट हमारे अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा। सिर्फ हमारे साथ बातें की जा रही हैं, उसके अलावा और भी कोई काम नहीं हो रहा है। इसके साथ साथ जो एसएफआईओ का मामला है, तो इन्वेस्टर्स इन चीज़ को भी लेकर बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़ हैं कि एसएफआईओ क्या है, एसएफआईओ में कब तक केस चलेगा, कब उनको परमिशन मिलेगी कि वो अपनी प्रॉपर्टी को सेल आउट करके अपने इन्वेस्टर्स को पेमेंट दे सकती हैं, इसका मामला कब सॉल्व होगा। तो इन्हीं चीज़ों के बारे में हम डिटेल से चलिए आपको बताते हैं कि एसएफआईओ क्या है। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। भाई एसएफआईओ क्या है? एक पहाड़ है, सख्त पहाड़ है, जहाँ पर पहाड़ पे बूटियाँ भी उगती है, जहाँ पर ज़िंदगी देने वाली भी बूटी मिलती है वहाँ पर। और उसको हम तलाश करने के लिए उसके पीछे जद्दोजहद करना पड़ता है। पहाड़ से भी हमको बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। पहाड़ से भी हमको सर्दी मिलती है, सर्दी, और पहाड़ से हमको गर्मी भी मिलती है। ये अल्लाह एक क़ायम करा हुआ चीज़ है, अल्लाह की बनाई हुई चीज़ है। तो यहाँ पर मैं इसकी मिसाल दे रहा हूँ पहाड़ की। एसएफआईओ जो है पहाड़ की मानिंद है, और वो सख्त है, और उसके ऊपर जो बूटियाँ पैदा होती है वो फ़ायदा बख्श भी होती है, लेकिन उसके पीछे हमको मेहनत करना पड़ता है। ओके, ये हो गया। और दूसरी बात, मैं नूरा शेख अम्मा की कंपनी की बात करता हूँ, नूरा शेख मैडम की बात करता हूँ। तो वो एक सरसब बाग है, बहता हुआ झरना है, जहाँ पर हमको बूटियाँ भी मिलती हैं, उसके अंदर हमको फल फाल भी मिलते हैं, और उसके अंदर हमको पानी पीने के लिए पानी भी दस्तयाब होता है। तो बोलने का मेरा मतलब ये है कि आप वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ से भी आपको फ़ायदा मिलेगा ज़रूर, लेकिन थोड़ी मेहनत करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो जाएंगे अपन, तो यहाँ से हमको हमेशा सबसे शादाब चीज़ें मिलेंगी, हमारे को फल फलारी मिलेंगी, हर चीज़ मैसर हो जाएंगी। ये हो गई ये टॉपिक मेरी एक जो दिल में सोचा समझा था मैं, वो टॉपिक इधर है। और दूसरी बात ये है, जब एसएफआईओ में आप जा रहे हैं, और तो उसके अंदर भी अगर आप फैसला करना चाह रहे हैं तो फैसला करिए। आप एसएफआईओ में जाने से हमको कितने फ़ायदे हैं और हमको कितने नुकसान हैं, यानी कि प्लस पॉइंट कितने हैं, माइनस पॉइंट कितने हैं। आप अपने तरफ से उसको जजमेंट करिए कि कहाँ पर जाना है। और नूरा शेख मैडम के पास रहने से प्लस पॉइंट्स कितने हैं और माइनस पॉइंट कितने हैं, उसको काउंट कर लीजिए। प्लस पॉइंट अगर किस में भी ज़्यादा है, वो रास्ता आप अपनाइए। ये मेरी ज़ाती मशवरा है। मैं आप किसी को भी ज़ोर नहीं कर रहा हूँ कि आप ऐसा ही करो बोल के। अपने अपने लिहाज से, अपने अपने मालूमात के लिहाज से कर दे। अभी मेरे को एक साहब का फ़ोन आया, वो साहब से उसमें दाखिल करने के लिए स्टैम्प पेपर लेना था। स्टैम्प पेपर किस तरीके का लेना है, क्या है, मालूम करे। तो वो बता रहा था कि ऐसे स्टैम्प पेपर आपको किस तरीके का स्टैम्प पेपर होगा, आप वकील से मशवरा करिए, और कैसा उसमें फॉर्म को भरना है वकील से मशवरा करिए। यानी कि पहला हमारा दरवाज़ा खुल गया है वकील का, यानी कि हम वकील के बिना हम कोई काम नहीं कर सकते। तो इस तरीके से हमको एसएफआईओ में दाखिल करने के लिए वकील की मदद ज़रूरी है।
اور یہاں پر نورا شیخ میڈم کے پاس تو ہمیشہ ہمارا تو یعنی کہ ہم تو انویسٹر ہے، اس حساب سے ہمارا رشتہ انویسٹر کا اور ایسے سی او کا سی او کا رشتہ ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے نا؟ اس سے ہم ان سے سوال بھی کرتے ہیں، جواب بھی کر سکتے ہیں، ان سے ہم لڑ بھی سکتے ہیں، ان سے لڑ کے ہم لے بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ میرا ذاتی مشورہ ہے، یہ میرا اپنا جو کروں گا میں اپنے اس لحاظ سے ہی کروں گا، اور ہماری فیملی کو بھی اس طریقے کا مشورہ دے چکا ہوں میں۔ اور دوسری بات یہ رہی کہ ہمارے کو جو پیسہ ملیں گا، ضرور پیسہ ملیں گا، ایس ایف آئی سے بھی پیسہ ملیں گا، نورا شیخ میڈم سے بھی پیسہ ملیں گا۔ میں نے سنا ہے ایس ایف آئی کے پاس بھی بہت سارے کوشچنس ہوں گے، اور ہمارے کو جو ہم پروفٹ لیے وہ وہاں سے کٹ کر کے ملیں گا۔ اب ہم نورا شیخ میڈم کے ساتھ جڑے ہوئے رہیں گے تو اس میں ہم کو انشاءاللہ تعالی دسمبر یا جنوری سے ہمارا پروفٹ چالو ہو جائے گا، اور اگر آپ وڈرال کرتے ہیں تو وہی آپ کو جو انہوں پروفٹ کٹ کر کے دینے کا ارادہ کر چکے ہیں، وہ ایک طریقے سے اسلامک طریقے سے غلط ہے، لیکن وہ کر چکے ہیں۔ یہ کورٹ کے ایسا بتاتے ہیں کہ کورٹ کا ایسا آرڈر ہے، تو اس پہ ہم کو نقصان ہے۔ اگر ہم ان کے ساتھ جڑے رہیں گے تو ہمارے کو ضرور ہمارا پیسہ ہم کو ملتے رہیں گا۔ یہ جو معلومات تھی میری اور میرے فیملی کو بھی میں یہی معلومات دیا ہوں، میرے دوست احباب یعنی میرے گروپ کے ممبرس کو بھی میں یہی معلومات دے رہا ہوں۔ اب اس کے بعد اب آپ لوگوں کی مرضی ہے، اس ایف آئی او میں جائیں یا پھر میڈم کے ساتھ جڑیں، اور یہ بالکل شارٹ پیریڈ دیا گیا ہے 20 تک بول کے، اس کے بعد نہیں ہوں گا بول کے بھی بتایا جا رہا ہے۔ میرے کو یہ بتائیے آج تک جو بھی کمپلین کرا ان کو کچھ پیسہ ملا کیا؟ صرف ایف آئی آر کرنے والوں کو ہی پیسہ ملا۔ اور یہاں پر حیدرآباد کی ہائی کورٹ میں بھی جب ڈیڈ اینڈ فیصلہ کیا گیا تھا نورا شیخ میڈم کی ہت میں، تو اس میں بھی ایک میڈم میں سے ایک کالم رکھے تھے کہ وہ یہ رکھے تھے کہ اب جو بھی کمپلین کریں گا پولیس اسٹیشن میں ان کا کمپلین نہیں ہوں گا، وہ ایس ایف آئی او میں جا کر اپنا کمپلین درج کروا سکتے ہیں۔ کمپلین مینس ایز اے کمپلین کی حد تک کمپلینر کو ہر طریقے سے اپنا جواب ایس ایف آئی او میں دینا ہوگا، کسی صورت میں بھی دینا ہوگا، اس سے کوئی دو رائے نہیں ہے۔ بالکل ایس ایف آئی او پوچھے گا آپ کمپلین کیوں کرے، آپ کیا وجہ تھی، آپ کے پاس آپ کتنا پیسہ لگائے، آپ کتنا پروفٹ لیے، آپ کہاں سے پیسہ لائے، یہ سب پورے کوشچنس رہیں گے، اس کے اندر ضرور رہیں گے میری معلومات کے لحاظ سے۔ ویسے بھی آپ بھی اپنے وکیل سے مشورہ کیجئے کہ کیا کیا ہے، ایس ایف آئی او میں جانے سے کیسا ہمارا کو اپروچ ہونا چاہیے، اس میں کیا کیا چیز ہے وہ معلوم کر سکتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے ہمارا یونس جو ہے بمبئی والا، انہیں ایسا پیچھے پڑا کہ بھائی اس کی بیوی کے 2 لاکھ روپے لگے ہوئے، انہیں ابھی تک کمپلین کیوں نہیں کرا، آپ لوگوں کو ہم لوگوں کو سب کمپلین کے لیے دعوت کیوں دے رہا۔ اور ایک بات جو نعمان تھا، انہیں بھی ایسے انویسٹر ہے، انہیں جب ایسے میڈم کی والدہ سے پیسے طلب کرا، ان کی والدہ پیسے نہیں دینے سے اس کو غصہ آ گیا اور ان کے خلاف بہت کچھ باتیں کرنے لگا۔ پھر اس کے بعد امپلیمنٹ کریں گے بول کے کورٹ میں لوگوں کو جمع کرا، پیسے لیا، سوب لیا، اس کے بعد انہوں ڈرگ کی چکر میں چلے گیا، ابھی انہوں جیل میں پھنسا ہوا ہے۔ تو دیکھیے مجرم جیسا ہی برتاؤ ہو جاتا ہے۔ اب وہ بول رہا تھا کہ میڈم بڑی شان و شوکت سے عیش و آرام میں ہے، وہ ہے اللہ ہے، مرغی کھا رہی ہے، مٹن کھا رہی ہے، اللہ کھا رہی ہے، فلاں کھا رہی ہے۔ اب اللہ میاں بولے ٹھیک ہے تو ایسا بول رہا نا، ٹھیک ہے اب دیکھ تو کیا کھا رہا، جیل میں کیا کھلاتے تو دیکھ بول کے اب اس کو پریکٹیکل کروا رہے ہیں اللہ میاں۔